बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमा 3 अप्रैल है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस वक्त ईरान जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। वो जंग जो अब 35वें दिन में दाखिल हो चुकी है, लेकिन खास तौर पर बात होगी उस धोखे की जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया है खलीजी ममालिक के साथ। और खलीजी ममालिक के जो वहमो गुमान में नहीं था, अब वो हो गया है। जो वाशिंगटन से इतलात आ रही हैं, अमेरिका से इतलात आ रही हैं, जो प्रेसिडेंट ट्रंप को और उनकी पॉलिसी को जानने वाले लोग हैं, जो दावे कर रहे हैं इस वक्त अमेरिका में, उससे ये वाज़े नजर आता है कि डोनाल्ड ट्रंप ये फैसला कर चुके हैं कि अब वो खलीजी ममालिक की हड्डियों का गूदा पिएंगे और उनकी पिंडलियों से गोश्त भी नोच नोच कर खाएंगे। अमेरिका ने अपनी तारीख एक मरतबा फिर दोहरा दी है और डोनाल्ड ट्रंप ने वो काम किया है जो आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने बचपन में किया होगा कि गली में जाते जाते एक खतरनाक अंकल के घर की बेल बजा दें और जो भागने वाला है वो तो भाग जाएगा, लेकिन जो पकड़ा जाएगा, जिसके पास भागने का ऑप्शन नहीं है, फिर उसको मार पड़ती है। या फिर आप लोगों ने बहुत सारे यानी कि ये गैर संजीदा मिसालें हैं, लेकिन जब मैं आपके सामने तफसीलात रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा वैसे ही किया जैसे आप में से बहुत सारे लोग बचपन में दोस्तों के साथ जाते जाते दरख्त के ऊपर किसी शहद की मक्खियों के छत्ते में बट्टा मार देते थे, पत्थर मार देते थे। तो जो भाग जाते थे वो भाग जाते थे, लेकिन जो बच जाते थे फिर उनको शहद की मक्खियों का सामना होता था। डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त जिस तरीके से ईरान के हवाले से जंग की पॉलिसी को लेकर चल रहा है और जिस तरीके से अब उखाड़ पिछाड़ हो रही है अमेरिकी मिलिट्री में और जो वाइब्स आ रही हैं, डोनाल्ड ट्रंप जो अनाउंसमेंट्स कर रहा है, उससे एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पर नजर आ गई है कि इस जंग में अगर किसी का खसारा होगा सबसे ज्यादा तो वो खलीजी ममालिक होंगे। साथ ही इसकी तफसीलात पर आने से पहले एक पर्सनल अपडेट, इस वीकेंड के ऊपर मैं ट्रैवल कर रहा हूँ। पहले तो इरादा ये था कि इस दौरान जो है वो शायद आपसे राब्ता ना हो पाए वीडियोस के जरिए, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जैसे ही मैं वहां पर पहुंचता हूं, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं, तो उसके हवाले से भी आपको जो है कुछ ऐसी चीजें हैं जो गुजर चुकी लेकिन इंतहाई अहम है और आने वाले दिनों में आप उनका इंपैक्ट देखेंगे। उस पर मैं इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में बात करूंगा। तो देखें, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान हो, मुत्तहिदा अरब अमारात के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जैद हों, चाहे कतर के अमीर तमीम बिन हमद अल सानी हों, इसके अलावा जो बहरीन के अमीर हैं शेख हमद बिन ईसा अल खलीफा, या फिर कुवैत के अमीर शेख मिशाल अल अहमद अल जबर अस सबाह, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी के हवाले से तमाम तर इन्हसार अमेरिका और गैर अलानिया तौर पर इसराइल पर किया हुआ था। पहले मैं आपको जरा सुनवा देता हूं। आजकल शहीद सैयद अली खामनाई जो फॉर्मर सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उनकी बहुत सारी स्टेटमेंट्स माजी में दी गई शहादत के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से, शिया सुन्नी मसाइल के हवाले से आजकल बहुत वायरल हो रही हैं। लेकिन अभी मेरी नज़र से गुजरी उनकी एक स्टेटमेंट, वो स्टेटमेंट मैं आपको सुनवाता हूं, फारसी जबान में है और फिर मैं आपको उसका तर्जुमा भी जो है वो सुनवा दूंगा और फिर मैं आपको सुनवाऊंगा डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका का सदर, वो क्या करने जा रहा है इन ममालिक के साथ, व्हाइट हाउस इसके हवाले से क्या बता रहा है और इसका मतलब एग्जैक्टली इन ममालिक के लिए क्या होगा। पहले सुने सैयद अली खामनाई ने, डेट इसमें मौजूद नहीं है लेकिन लगता यही है कि गुज़श्ता 1 से 1.5 साल में की हुई ये गुफ्तगू है। ये जरा सुने, मैं जरा ये दोबारा प्ले कर लूं। ये जनाब اینا به چشم ابزار نگاه میکند، ابزار حفظ رژیم صهیونیستی و حفظ خوی و منافع استکباری خود آمریکا در منطقه. آمریکا اصلا به هیچ علاقه‌ای به اینا نداره، در واقع از پولشون استفاده میکنه، از نیروی اینها برای مقاصد خودش استفاده میکند، برای اینکه یک حفاظی درست کنه، رژیم صهیونیستی رو حفظ کنه و اهداف استکباری خودش رو در منطقه نگه بداره و حفظ کنه. यानी इसमें उन्होंने कहा कि अरब ममालिक जान लें, हमारे खित्ते में मौजूद अरब ममालिक, उन्हें मालूम होना चाहिए कि अमेरिका काबिल भरोसा नहीं है, अमेरिका काबिल एतबार नीस्त, अमेरिका उन्हें आला कार के तौर पर देखता है। फिर आगे वो ये कहते हैं कि सहूनी हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आला कार के तौर पर और ख़ित्ते में खुद अमेरिका के अपने इस्तकबारी मिजाज और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के आला कार के तौर पर देखता है। अमेरिका को हकीकत में इन ममालिक से कोई लगाव नहीं, वो उनके पैसे इस्तेमाल करता है और उनकी ताकत को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है।
फिर आगे वो कहते हैं कि ताकि एक ऐसी हिफाजती ढाल बना ले जो सहूनी हुकूमत को बचा ले और खित्ते में मौजूद उसके अपने इस्तकबारी अहदाफ को बरकरार रख सके। अब ये स्टेटमेंट उन्होंने दी थी, और शायद आज के हालात में जब हम डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू सुनते हैं इस जंग में, अब हम जिस मोड़ पर आ चुके हैं वहां पर लगता यही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने एग्जैक्टली वही कहा है जो सैयद अली खामनाई ने अब से कुछ अरसा पहले कहा था कि ये जो अरब ममालिक हैं इनको इस्तेमाल किया जा रहा है और वक्त आने पर इनको पता चलेगा कि अमेरिका काबिल एतबार नहीं है, काबिल भरोसा नहीं है, और अमेरिका एज ए सिक्योरिटी पार्टनर इन ममालिक की जो हिफाजती ढाल बनना था, जिसने उसने पहले मैं आपको जरा सुनवा दूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपना खिताब किया था वो ईरानियों के लिए शायद इतना परेशान को ना हो, लेकिन अरब ममालिक जो है उनके पैरों के नीचे से उसने जमीन खींच ली है। उसने क्या कहा, 2 मिनट 10 सेकंड की ये गुफ्तगू है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सुनना बहुत जरूरी है, उससे आपको अंदाजा होगा कि अमेरिका अब इन अरब ममालिक के साथ क्या करने जा रहे हैं। सुने। वाओ, इंटरनेट। The United States imports almost no oil through the Hormuz Strait and won't be taking any in the future. We don't need it. We haven't needed it and we don't need it. We've beaten and completely decimated Iran. They are decimated, both militarily and economically and in every other way. And the countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage. They must cherish it. They must grab it and cherish it. They can do it easily. We will be helpful, but they should take the lead in protecting the oil that they so desperately depend on. So to those countries that can't get fuel, many of which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves. I have a suggestion. Number one, buy oil from the United States of America. We have plenty. We have so much. And number two, build up some delayed courage. Should have done it before. Should have done it with us, as we asked. Go to the strait and just take it. Protect it. Use it for yourselves. Iran has been essentially decimated. The hard part is done, so it should be easy. And in any event, when this conflict is over, the strait will open up naturally. It'll just open up naturally. They're going to want to be able to sell oil because that's all they have to try and rebuild. It will resume the flowing and the gas prices will rapidly come back down. Stock prices will rapidly go back up. They haven't come down very much, frankly. They came down a little bit, but they've had some very good days over the last couple of days. We've done actually much better than I thought, but we had to take that little journey to Iran to get rid of this horrible threat. With our historic tax cuts, where people are just now talking about receiving larger refunds than they ever thought possible, they are getting so much more money than they thought. That's from the great big beautiful bill. Our economy is strong and improving by the day, and it will soon be roaring back like never before. अब आप अंदाजा लगाएं डोनाल्ड ट्रंप ने इसेंशियली कहा क्या है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका अपनी जरूरत से ज्यादा तेल पैदा करता है, और फिर डोनाल्ड ट्रंप ये कहता है कि मैंने उन तमाम ममालिक को मैं ये पैगाम देता हूं जो इस वक्त तेल हासिल नहीं कर पा रहे, जिनके पास पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स तक रसाई नहीं है, जिनमें बहुत सारे ममालिक ने ईरान के खिलाफ हमारी जंग में शामिल होने से इनकार कर दिया था और हमें ये सब कुछ खुद करना पड़ा। तो मेरी उनके लिए एक तजवीज़ है, डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि सबसे पहले तो ये कि आप अमेरिका से तेल खरीदना शुरू कर दें, हमारे पास बहुत ज़्यादा है। और आपको मालूम है कि इसी स्पीच में उन्होंने ये भी कहा कि जो वेनेजुएला का तेल है, डॉल्सी रोड्रिगेज के साथ मिलकर साजबाज करके अब वेनेजुएला का तेल जो है वो भी एक तरीके से अमेरिका के कंट्रोल में है, तो तेल आप हमसे खरीदें। और नंबर 2, अब अपने अंदर एक डिलेड करेज और हौसला पैदा करें, गो टू द स्ट्रेट एंड जस्ट टेक इट, कि आबनाए हुर्मुज जाएं और तेल ले लें, आप आबनाए हुर्मुज खुलवा लें, प्रोटेक्ट इट, उसकी हिफाजत करें, यूज इट फॉर योर सेल्फ, अपने लिए इसको इस्तेमाल करें आबनाए हुर्मुज को। ईरान हैज बीन एसेंशियली डेसिमेटेड, कि ईरान को अगरचे हमने तबाह कर दिया, दी हार्ड पार्ट इज डन, अब तो आसान सा काम रह गया आबनाए हुर्मुज को खुलवाना। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो पत्थर मारा है शहद की मक्खियों के छत्ते में, उसको डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि दी हार्ड पार्ट इज डन, अब आप अपना
اس آبنائے ہرمز کا خود خیال کریں. اب میں آپ کو سامنے کچھ تفصیلات رکھ دیتا ہوں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہے ان ممالک کے لیے جنہوں نے ٹریلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں کی کہ یہ وہ ملک ہے جو ہماری حفاظت کرے گا, یہ ہماری سیکیورٹی گارنٹی ہے, یہ ہمارا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہے. ابھی محمد بن سلمان نے ڈونلڈ ٹرمپ کے دوسرے دورے صدارت میں $1 ٹریلین یعنی کہ 1000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ پلیج کی ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں. لاسٹ جو ٹینیور تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا, اس میں $300 بلین کا جنگی ساز و سامان. ابھی بھی سعودی عرب پہلے 3 ٹاپ امپورٹرز میں ہے دفاعی ساز و سامان کے, اور اس میں زیادہ تر سامان امریکہ سے خریدا جاتا ہے. متحدہ عرب امارات فرانس کے اوپر, امریکہ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. بحرین امریکہ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, دنیا کے بہت سے دیگر ممالک پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اسی طریقے سے کویت ہے, اور انہوں نے ٹریلینز آف ڈالرز کی, ملٹی ٹریلین ڈالر انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں ان ممالک میں اپنی حفاظت کے لیے اور حفاظتی دائرہ بنانے کے لیے. لیکن اب یہ ممالک چلتے کیسے ہیں؟ یہ تیل کی دولت سے مالا مال ملک ہیں, نہ ان کے ہاں کاشتکاری ہوتی ہے, نہ ان کے ہاں سبزیاں اگتی ہیں, نہ ان کے ہاں گندم اگتی ہے, نہ ان کے ہاں فارمز اتنے بڑے موجود ہیں جو ان کی آبادی اور ان ممالک میں موجود جو ڈائسپورا ہے ان کی ضروریات کو کیٹر کر سکے. یہ سب کچھ باہر سے منگواتے ہیں, اپنا کچھ پروڈیوس نہیں کرتے. بہت کم اشیاء ہیں جو یہ خود جو ہے وہ بناتے ہیں. جو لوگ جن کو گلف کا تجربہ ہے وہاں کیش اینڈ کیری پر جائیں, آپ کو ڈنمارک سے آئی ہوئی چیز, دہی آپ کو ہالینڈ سے آئی ہوئی, سوئٹزرلینڈ سے آئی ہوئی, سویڈن سے آئی ہوئی جو ہے وہ ڈیری پروڈکٹس ملتی ہیں. وہاں پر شام سے آئی ہوئی سبزیاں اور پھل فروٹ آپ کو ملتے ہیں. کھجوریں یہاں پر البتہ وافر مقدار میں موجود ہیں. پانی جو ہے وہ ڈیسیلینیشن پلانٹ سے جو ہے وہ پروڈیوس کیا جاتا ہے, اور اس صورتحال میں یہ ممالک سروائیو کرتے ہیں. تو امریکہ نے باقاعدہ اس خطرناک انکل کی بیل بجا کر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں. ایونچولی وہ کیا کرے گا اس کی تفصیلات واضح ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ وائٹ ہاؤس کی جو ترجمان ہے کیرولین لیوٹ, ان سے ایک پریس کانفرنس میں سوال ہوتا ہے کہ جنگ پہ جو اتنے اخراجات ہو رہے ہیں, ان اخراجات کے حوالے سے کیا یہ جو خلیجی ممالک ہیں ان سے بھی کوئی پیسہ وصول کیا جائے گا؟ تو انہوں نے کہا یہ بہت اچھی سجیشن ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ وڈ بی ویری انٹرسٹڈ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ڈیولپمنٹ آتی ہے کہ بلومبرگ اور دیگر عالمی خبر رساں ادارے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے کی پشت پناہی میں چلنے والی ایک ڈرونز آپریٹ کرنے والی اور ڈرونز کاؤنٹر کرنے والی کمپنی ہے, اس نے رابطہ کیا ہے متحدہ عرب امارات سے, اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ اس وقت ایک ڈیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں ونس اگین بلینز آف ڈالرز متوقع طور پر جو ہے وہ نچوڑے جائیں گے متحدہ عرب امارات سے. لیکن یہ تمام ممالک تیل کی دولت سے چلتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ سعودی عرب کا بجٹ دیکھیں تو $225 ارب سے زائد ہے. اس میں ریلیجس ٹورزم سے ایک بہت ہینڈسم اماؤنٹ نہیں آتی کیونکہ اس کے اخراجات بہت زیادہ ہیں. ریلیجس ٹورزم کو انیبل کرنا, اس کے لیے ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ کریٹ کرنا, اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ پیسے درکار ہیں. تو جو ریلیجس ٹورزم کا پیسہ ہے یقیناً ایک بڑی مد میں آپ کو پیسہ تو ملتا ہے, لیکن وہ اخراجات بھی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو سعودی عرب کا دفاعی بجٹ ہو, سعودی عرب کا ڈومیسٹک بجٹ ہو, سعودی عرب کے جتنے اخراجات ہوں, اس میں جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہیں وہی سب سے زیادہ میٹر کرتی ہیں. ارامکو کی جو کمائی ہے اس سے جو ہے سعودی عرب کو چلایا جاتا ہے, ان کی جو آئل ایکسپورٹس ہیں اس سے سعودی عرب چلتا ہے. اسی طریقے سے متحدہ عرب امارات, وہاں پر یا بیرونی سرمایہ کاری ہے یا پھر انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے, ملٹی نیشنل کمپنیز کے ان کے ہیڈ کوارٹرز موجود ہیں, پھر وہاں پر ان کے امپلائیز موجود ہیں, اور اس سے جو ٹیکس اور دیگر مد میں پیسہ وصول ہوتا ہے وہ استعمال ہوتا ہے. لیکن جو اصل بیک بون ہے, ریڑھ کی ہڈی ہے ان تمام ممالک کی معیشت کی, وہ تیل سے ہونے والی آمدنی ہے. اب سعودی عرب کے پاس پائپ لائن بھی موجود ہے, ایک آپشن بھی موجود ہے بحیرہ احمر سے. اگر حوثیز وہاں پر زیادہ تنگ نہ کریں تو وہاں سے سعودی عرب اپنی جو سپلائی ہے, جو اپنی ایکسپورٹس ہے وہ جاری رکھ سکتا ہے. لیکن کویت, قطر, بحرین, متحدہ عرب امارات کی بھی جو ایک پائپ لائن ہے تھرو عمان, وہ ایک ولنریبل پائپ لائن ہے, بہت زیادہ جو ہے وہ سیکیور نہیں ہے, اور جو یو اے ای کی کیپیسٹی ہے اس کو ہولڈ نہیں کر سکتی. تو اسینشلی یہ آبنائے ہرمز ہے, آبنائے ہرمز جس کے اوپر یہ تمام ممالک ڈیپینڈ کرتے ہیں, اور آئل کی فراوانی ان کیس یہ اسی طریقے سے معاملہ بند رہتا ہے تو روس فائدہ اٹھائے گا, امریکہ فائدہ اٹھائے گا, وینزویلا کو بھی تھوڑا بہت فائدہ ہو جائے گا, دیگر جو آئل پروڈیوسنگ نیشنز ہیں جو نیٹ ایکسپورٹر ہیں پیٹرولیم پروڈکٹس کے,
उनको फ़ायदा होगा, नुकसान किन का होगा? जो इधर से आने वाले तेल पर डिपेंड करते हैं और ये ममालिक जिनकी मईशतें चलती ही इसके ऊपर हैं। अब अमेरिका की माजी में मिसालें देखें, पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोग अमेरिकी बहरी बेड़े का इंतज़ार 1971 में करते रहे कि अमेरिकी बहरी बेड़ा आएगा, लेकिन फिर इवेंचुअली क्या हुआ कि बांग्लादेश की सूरत में एक नया मुल्क बन गया, पाकिस्तान को दो लख्त किया गया। और अब भी बहुत सारे खलीजी ममालिक वो बैंक कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप पर, और मुतअद्दिद इस तरह की खबरें आई, वाशिंगटन पोस्ट ने, न्यूयॉर्क टाइम्स ने, वॉल स्ट्रीट जर्नल ने, इसके अलावा बरतानवी मीडिया ने ये खबरें दी कि डोनाल्ड ट्रंप पर जोर लगा रहे हैं ये अरब ममालिक। डेली टेलीग्राफ ने, गार्डियन ने इसके हवाले से स्टोरीज छापी कि ये ममालिक अमेरिका पर जोर लगा रहे हैं कि आप ईरान में जो अहदाफ हैं उनको थोड़ा सा उसका दायरा बढ़ाएं, जल्द ख़त्म करें इस जंग को, लेकिन ईरान जो है उसकी रीढ़ की हड्डी आपने तोड़ दी है, वो हमारे लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। इन खबरों की तरदीद भी सामने नहीं आई, लिहाजा जो इनका मौक़िफ़ है इसको ज़ाहिर है यही समझा जाएगा कि जब आप तरदीद नहीं करते, किसी उस पर वजाहत जारी नहीं करते, तो इसका मतलब ये होता है कि आप स्टोरी को एक्सेप्ट कर रहे हैं। अब इन ममालिक ने ये इतलात आ रही हैं, बैनुल-अक़वामी ख़बर रसां इदारे इसको रिपोर्ट कर रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में ख़ास तौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात इस बात पर जोर लगा रहा है कि अबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए ताकत के इस्तेमाल की इजाज़त जो है वो ली जाए अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल से। लेकिन हैरान कुन तौर पर चीन, रूस और फ्रांस के बारे में ये कहा जा रहा है, ये जो वीटो पावर रखने वाले ममालिक हैं, इनके मुतल्लिक ये कहा जा रहा है कि ये इस मूव को जो है वो ब्लॉक कर देंगे। और अगर ताकत के इस्तेमाल की बात की जाए तो अमेरिका तो ताकत का इस्तेमाल कर रहा है, अमेरिका इनसे भी ताकत का इस्तेमाल करने का कह रहा है, लेकिन अब एक ऐसी सूरत हाल में कि जब ये कंप्लीटली डिपेंडेंट हैं अमेरिका पर अपनी दिफा के लिए, अब अमेरिकी जो असलहा है, अमेरिकी इंटरसेप्टर्स हैं, अमेरिकी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम है, ड्रोन्स को काउंटर करने के लिए यूक्रेन है, इन ममालिक की मदद इन खलीजी ममालिक को लेना पड़ेगी। और ये तमाम तर जो तकिया कर कर बैठे हुए थे वेस्टर्न ममालिक पर, आज इनको यकीनन ये अंदाज़ा हुआ होगा कि अगर पड़ोस में ताल्लुकात अच्छे रखे जाते तो शायद इनको इस किस्म की सिक्योरिटी गारंटीज़ की ज़रूरत भी पेश ना आती। और अब एक इम्कान ये भी पैदा हो गया है कि ईरान जिस तरीके से इस कैंपेन को लेकर चल रहा है, अगरचे ईरान अभी भी, यकीन मानिए कि ईरान का जितना नुकसान हो रहा है आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। जितना नुकसान इस वक्त ईरान में हो रहा है उनके इंफ्रास्ट्रक्चर का, पैसे के एतबार से उनको स्टोन एज में भेजने की बातें की जा रही हैं, लेकिन ईरान जिस तरीके से रिटेलिएट कर रहा है और मुबैना तौर पर उसको रूस की और चीन की पुष्टपनाही हासिल है, तो ईरान अपनी कैंपेन अगर इसी तरीके से कंटिन्यू रखता है और अमेरिका को इस खित्ते में अपने अड्डे छोड़ने पर मजबूर कर देता है, तो फिर आप अंदाज़ा लगाइए कि इन ममालिक का कि ये कितने वल्नरेबल हो जाएंगे और फिर क्या सिचुएशन होगी। अब रूस, चीन, ये ममालिक भी इस गेम का एक के बाद एक हिस्सा बनते जा रहे हैं। कुछ बहुत ही अहम खबरें और अपडेट्स जो अभी इस वक्त आ रही हैं वो बहुत ही हैरान कुन है। मैदान जंग से ये तफसीलात आ रही हैं कि ईरान ने अमेरिका का एक और F-35 तैयारा गिराने का दावा किया, तबाह करने का दावा किया। अब ये दावा दुरुस्त है या नहीं, लेकिन इसकी ज़ाहिर है कि कंफर्मेशन अभी नहीं आई। और F-35 तैयारा एक ऐसा इंसिडेंट है इस तमाम एपिसोड में, जो इससे पहले F-35 डैमेज हुआ, उसको क्रैश लैंडिंग करना पड़ी, इमरजेंसी लैंडिंग करना पड़ी मुत्तहिदा अरब अमारात में, उसकी तफसीलात ही अभी दुनिया के लिए चौंका देने वाली थी। अभी साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने एक खबर लगाई, उन्होंने बताया कि एक चाइनीज़ इंजीनियर है, उसने एक सिमुलेशन तैयार की है कि किस तरीके से F-35 तैयारा तबाह किया गया। वो इस वक्त पूरी दुनिया में वायरल हुई भी, और इसी वक्त हमें ये इतला आती है कि पायलट के बारे में मालूमात नहीं है, लेकिन पासदारान इनकलाब कह रहे हैं कि एक और F-35 तैयारा जो है वो मार गिराया है। ईरान में शहादतें रिपोर्ट हो रही हैं, ईरान में हमले रिपोर्ट हो रहे हैं, और ईरान का जो जोहरी प्रोग्राम है उसका मसला फ्रांसीसी सदर कहते हैं कि हल नहीं कर सकता, जंग के ज़रिए नहीं हल हो सकती, सफारतकारी ही इसका वाहिद रास्ता है। अब अल जज़ीरा का लाइव पेज हमें ये बता रहा है कि जो साबिक ईरानी फॉरेन मिनिस्टर हैं जवाद ज़रीफ,
وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کو اپنی فتح کا اعلان کرنا چاہیے اور اب ایک ڈیل جو ہے وہ کر لینی چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان سامنے آتا ہے کہ جس میں وہ ایک مرتبہ پھر دھمکیاں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ایران کو کہ ابھی تو امریکی فوج نے اپنے حملوں کا آغاز بھی نہیں کیا تاکہ ان چیزوں کو تباہ کیا جا سکے، اس انفراسٹرکچر کو جو اب بچا کچا انفراسٹرکچر ہے، سب سے بڑا جو ایران کا برج ہے، پل ہے، رابطہ پل، اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ ایران کی ملٹری نے وارن کیا ہے کہ جو ریجنل ایسٹس ہیں امریکہ کے اور امریکہ اور اسرائیل کے اتحادیوں کے، ان کو جو ہے وہ تباہ کر دیا جائے گا۔ ایک ریسنٹ ویو آف اٹیکس ہے اسرائیل کے خلاف گلف ریجن میں، ڈی سیلینیشن پلانٹ جو ہے کویت میں ہٹ ہوا ہے، حبشان گیس فیسلٹی متحدہ عرب امارات میں وہ اب انڈر اٹیک آ چکی ہے، اور حیران کن طور پر جو امریکی آرمی چیف آف سٹاف ہیں رینڈی جارج، یعنی کہ جو ٹاپ عہدہ ہے امریکہ میں، ٹاپ یونیفارمڈ آفیسر ان دی یو ایس آرمی، ان کو اپنا عہدہ جو ہے وہ چھوڑنے کا کہہ دیا گیا، ان کو برطرف کر دیا گیا۔ اور دوران جنگ جب کسی جرنیل کو، جب کسی کمانڈر کو تبدیل کیا جائے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ کون سی فتوحات ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق امریکہ حاصل کر رہا ہے، کہ ان فتوحات کے دوران آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ جو ہے وہ اپنے جرنیل کو تبدیل کر رہے ہیں، جنرل کو تبدیل کر رہے ہیں۔ اس جنگ کے دوران ایٹ لیسٹ 2076 لوگ جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں ایران میں، اور 26,500 زخمی ہوئے ہیں جو ابھی تک حملے ہوئے ہیں اس جنگ کے آغاز سے، فروری 28 سے۔ یہ اس وقت جناب صورتحال ہے، اور عرب حکمرانوں کے لیے اب کیا صورتحال ہوگی؟ آبنائے ہرمز جس کے اوپر ان کا تمام تکیہ ہے، آبنائے ہرمز جو ہے وہ ایک تنگ آبی راستہ، اس کے بارے میں آپ کو معلوم ہے، اور ایران نے یہ پوسچرنگ لی ہے کہ ہم اقوام متحدہ کا چارٹر اور کنونشن آن دا لا آف دا سیز، اس کے مطابق جو 12 ناٹیکل مائل کا ٹیریٹوریل واٹرز ہیں وہ ہمارے، اور وہاں سے جو نیویگیشن ہے وہ ہماری مرضی سے ہوگی، پیسے وصول کیے جائیں گے، یوان میں وصول کیے جائیں گے۔ اس کے حوالے سے قانون پاس ہو لیا ہے۔ چائنیز کرنسی کی ڈیمانڈ انٹرنیشنلی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، چائنا کی کرنسی اوپر جا رہی ہے، اس کے حوالے سے خبریں جو ہیں وہ اب سامنے آ رہی ہیں، اور ایران یہ کہتا ہے کہ یہ جو 12 ناٹیکل مائل ہیں اس کے اوپر ہم اپنا رائٹ ایز ٹیریٹوریل واٹر جو ہے اس کو ایکسرسائز کریں گے، اور جو اپنی سیکیورٹی کا معاملہ ہے اس کی بنیاد پر رائٹ ٹو انوسنٹ پیسج جو ہے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ اگر کسی نے گزرنا ہے تو عمانی پانیوں سے گزرے۔ عمان کی طرف جو سرحد بنتی ہے، جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں، وہاں سے یقیناً جہاز گزر سکتے ہیں، لیکن اس میں بہت بڑے بڑے جہاز نہیں گزر سکتے، اور جو ٹریفک ہے اس کو مینٹین کرنا کہ آنے اور جانے والی لینز جو ہیں ان کو برقرار رکھا جا سکے، وہ عمانی سائیڈ کے اوپر ممکن نہیں ہے۔ وہ عین اسی مقام پر موجود ہے جہاں پر یہ شپنگ لائنز جو ہیں وہ آپریٹ ہو رہی تھیں۔ یہ ہے جناب صورتحال۔ انشاءاللہ جب میں پہنچ جاؤں گا جہاں میں جا رہا ہوں تو انشاءاللہ وہاں سے میں آپ کے ساتھ دوبارہ مخاطب ہوں گا۔ آج رات کے وقت کسی وقت جو ہے وہ ویڈیو اس کا انتظار کیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔